अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज आपके सामने ये इबरतनाक और दर्दनाक वाक़या पेश कर रहा हूँ। सच्चा ये किस्सा है एक लड़का जिसने अपने बचपन में जब वो छोटा था उस वक्त एक चिड़िया पर बहुत जुल्म किया, बहुत दर्द दिया, तो क्या अंजाम हुआ और क्या सज़ा मिली उस लड़के को। इस जुल्म की ज़्यादती की ये जानने के लिए हमारी इस वीडियो को मुकम्मल आखिर तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, क्योंकि साथ साथ मैं पेश कर रहा हूँ हदीस मुबारका के सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या इरशाद फरमाया है कि एक चिड़िया अगर अल्लाह की बारगाह में शिकायत करेगी तो क्या अंजाम होगा उस शख्स का। ये वीडियो देखकर आपके दिल में भी जज्बा पैदा हो जाएगा कि परिंदों से मोहब्बत करनी चाहिए, तो वीडियो देखिए लाजमी। पर उससे कि बुखारा में एक आदमी रहा करता था, उसकी टांग कटी हुई थी। लोगों ने जब उसकी टांग कटी हुई देखी तो एक बार पूछा, क्या कोई हादसा हुआ बचपन में कि टांग कैसे कटी? ऐसा क्या हुआ था कि आपकी टांग ही काटनी पड़ी और आज आप एक टांग के हो गए हैं और दूसरी टांग आपकी मौजूद नहीं है? तो फिर उस आदमी ने लोगों को अपना किस्सा सुनाते हुए ये कहा कि ये किस्सा बहुत इबरतनाक और दर्दनाक है और आज भी मैं इस वाक़ये को भूल नहीं पाया हूँ। दुआ मांगता हूँ आज भी और इस्तग़फ़ार पढ़ता हूँ कि मैं एक नन्ही सी प्यारी सी चिड़िया पर अपने बचपन में बहुत बड़ा जुल्म किया था। फिर यूँ सुनाया अपनी ज़िंदगी का ये सबक आमोज़ किस्सा कि बचपन में मुझे चिड़िया बहुत बिल्कुल पसंद नहीं थी और नन्ही नन्ही प्यारी प्यारी चिड़िया जब चहचहाती हुई मेरे घर आती थी, अंडे देती थी, तो मैं मार कर भगा देता था कि यहाँ पर तुम्हारा क्या काम है, हमारे घर आकर क्यों घोंसले बनाती हो और अंडे देती हो। इतनी नफरत थी मुझे चिड़ियों से कि मैं उनको बर्दाश्त ही नहीं करता था। अपने घर में मेरी माँ मुझे बहुत समझाती थी, मुझे कहती थी कि परिंदों पर जुल्म मत करो और खुसूसन चिड़िया जो है इसकी तो बद्दुआ बिल्कुल मत लो, लेकिन मैं नहीं सुनता था। बहुत नाफरमान और बहुत ही बिगड़ा हुआ लड़का था। मैं बचपन में फिर रोते हुए कहने लगा, एक बार मेरे घर में एक चिड़िया आई, उसने मेरे घर में दरख्त पर घोंसला बना लिया, फिर उस घोंसले में उसने अंडे भी दिए। अब बजाय इसके कि मैं उसके साथ नरमी करता, रहमदिली करता और मुसलमान होने की हैसियत से अपना फ़र्ज़ भी निभाता कि परिंदों को परेशान नहीं करना चाहिए, मैंने उस चिड़िया पर जुल्म करने की सोची। सबसे पहले तो मैंने उसके अंडों का काम तमाम किया, यानी तमाम जो अंडे घोंसले में वो सब बेरहमी से तोड़ डाले। चिड़िया उसी वक्त आई थी घोंसले पर अपने बच्चों को देखने की अंडा महफूज है कि नहीं, पर क्या देखती है कि वो तो मैं तोड़ ही चुका हूँ। नीचे पर फड़फड़ाती हुई बेकरार होकर जब वो उतरी, मैंने उसे झपट लिया, पकड़ लिया और जल्दी से उसकी एक टांग में डोरी बांधी। अब मैं उसको इससे पहले कि पूरी तरह पकड़ता वो उड़ने लगी और उड़कर मुझसे दूर चली गई, पर डोरी जो थी यानी जो रस्सी थी उसकी एक टांग में बंधी हुई थी। फिर सदमे में आकर कहने लगा कि मेरे दिल में बेरहमी इतनी ज़्यादा भरी हुई थी कि मुझे ये तक ख्याल नहीं आया कि वो मासूम कितनी तकलीफ़ में है, अपने आप को किस तरह बचा रही है, अपनी ज़िंदगी बचाना चाहती है। उसके बच्चों को तो मैंने मार डाला, उसके अंडे तो मैंने तोड़ दिए। अब वो जब अपनी जान बचा रही है तो मुझे रहम ही नहीं आ रहा उस पर। वो मेरे आगे बहुत छोटी, बहुत मामूली सी, अब मैं उसके सामने इतना बड़ा, मैंने उस पर रहम नहीं किया। इंसान होने का इतना गुरूर हो गया मुझे। अब वो नन्ही सी चिड़िया उड़ते हुए अपनी जान बचाने के लिए एक दीवार के सुराख में घुस गई कि किसी तरह अपनी जान बचा लूं, पर कैसे बचाती। अंदर जब वो सुराख में घुस गई थी दीवार के, तो डोरी बाहर रह गई थी। मैं जो उस वक्त शैतान का साथी बना हुआ था, मैंने उसको देखा जब इस तरह तो मुस्कुराया कि आह अब पकड़ में आ गई, तो घुस जा जितने अंदर घुसना है, मैं तो डोरी खींच लूंगा और तुझे बाहर निकालूंगा। अब मैं आगे बढ़ा और डोरी को अपने हाथ में लेकर इतनी ज़ोर से खींचा कि वो फड़फड़ाती हुई बाहर आ गई। मगर अफसोस उसकी, मेरे इतने बेरहमाना तरीके से डोरी खींची जाने पर उस मासूम की टांग कट गई। उस डोरी ने उस मासूम की टांग काट दी थी, टूट चुकी थी उसकी एक टांग। मेरी माँ ने जब इस शोर की आवाज़ सुनी तो वो बाहर आई जल्दी से, देखा कि वो चिड़िया तड़प रही है, टांग उसकी टूट चुकी है। मेरी माँ गुस्से में आ गई। इतना वो समझाती थी मुझे कि परिंदों को तंग मत करो, इन चिड़ियों को तंग मत करो, अगर बना रही है घोंसला तुम्हारे घर में तो बनाने दो, अल्लाह ने उसको ये हुक्म दिया है और तुम कौन होते हो उनको अपने घर से निकालने वाले। लेकिन उसने अपनी माँ की नहीं सुनी। मेरी माँ ने जब ये हालत देखी इस प्यारी सी चिड़िया की, तो इख्तियार उसके मुंह से एक गलवा निकल गया। जिस तरह तूने आज इस चिड़िया की टांग तोड़ी है बेटा, मैं तुझे समझाती रही, तूने नहीं सुना, इस तरह तेरी टांग भी कटेगी, क्योंकि तूने एक मासूम बेज़बान जानवर परिंदे की बद्दुआ ले ली है और तूने आज एक माँ का दिल दुखा दिया है। मेरी माँ ने उस चिड़िया की टांग को सही किया, जख्म से उसको सही करके उसको सेहतमंद कर दिया। बात आई गई हो गई, मैंने तवज्जो भी नहीं दी थी इस बात पर।
اب میں جب بڑا ہو گیا تو علم حاصل کرنے کے لیے مجھے شہر سے باہر جانا پڑا۔ تو دوستو یہ وہ دور تھا جب اونٹ پر سواری کرتے ہوئے لوگ ریگستان سے، صحرا سے گزرتے ہوئے، ڈیزرٹ سے گزرتے ہوئے ایک دوسرے شہر جایا کرتے تھے۔ ایجوکیشن کے لیے تو وہ لڑکا بھی جا رہا تھا۔ اونٹ بدک گیا۔ اب جب وہ بدکا تو تیزی سے بھاگنے لگا۔ جب وہ بھاگنے لگا تو میں اپنا آپ سنبھال نہیں سکا اور نیچے میں زمین پر تیزی سے گرا۔ اور آپ کو بتا دوں کہ جب میں گرا تو میری اسی ٹانگ پر چوٹ آئی جو ٹانگ میں نے اس چڑیا کی توڑی تھی۔ واپس مجھے بخارا آنا پڑا، بہت علاج کروایا، اپنے ٹانگ کا تکلیف جا ہی نہیں رہی تھی، زخم بڑھتا چلا جا رہا تھا، یہاں تک کہ مجبوراً وہ ٹانگ کٹوانی پڑی۔ اور مجھے پھر یاد آیا اپنی ماں کی وہ بد دعا، جو میری ماں اس دردناک منظر کو دیکھ کر صدمے میں آ گئی تھی۔ اس کے آنسو بہہ رہے تھے۔ اس بچپن کی کوتاہی اور ظلم کا نتیجہ یہ ہوا کہ مجھے بھی اپنی ایک ٹانگ سے ہاتھ دھونا پڑا۔ یہ تھی وہ دردناک کہانی۔ دوستو یہ حادثہ میں آج تک نہیں بھول پایا ہوں۔ پیارے ساتھیوں، چڑیا پر ظلم کرنے یا زیادتی کرنے، اس کو بھیجو قتل کرنے کے حوالے سے سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد عالی شان ہے، جو شخص کسی چڑیا کو بنا ضرورت قتل کرے گا تو وہ چڑیا قیامت کے دن اللہ ذوالجلال کی بارگاہ میں فریاد کرتے ہوئے عرض کرے گی، اے میرے رب، اے میرے پروردگار، اس شخص نے مجھے بلا ضرورت قتل کیا، کسی نفع کے لیے قتل نہیں کیا۔ آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ باقاعدہ نام لے رہی ہے اس شخص کا، وہ شکایت کر رہی ہے رب کے دربار میں۔ کس دن؟ قیامت کے دن، جب جزا اور سزا کا فیصلہ ہو رہا ہے اور مل جانی ہے ہر چیز۔ اسی وقت کہہ رہی ہے کہ اللہ اس شخص نے نام لیتے ہوئے بتا رہی ہے، مجھے قتل کیا، بلا ضرورت مجھے قتل کیا، مجھے تنگ کر رہا تھا، میرے بچوں کو بھی مار ڈالا، مجھے اتنی تکلیف دی، اے اللہ اس تکلیف سے میں مر گئی اور تیرے پاس آ گئی۔ اے اللہ اب تجھ سے میں شکایت کر رہی ہوں کہ تو اب اس شخص کو سزا دے۔ تو سوچئے کیا مقام ہے ہمارا اور کیا اوقات ہے کسی انسان کی کہ ایک چڑیا کی شکایت پر بھی ہماری پکڑ ہو سکتی ہے۔ اور بتا کون رہا ہے؟ یہ بات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ سرکار کا حکم ہے کہ ہم سب رحم کریں پرندوں پر، اپنے پاس اگر ہمیں رکھنا بھی ہے تو اتنے پیار سے ان کو پالیں کہ وہ ہمیں دعائیں دیں۔ اور ان لوگوں کی اطلاع کے لیے میں عرض کرتا ہوں جو کہتے ہیں کہ چڑیا اگر گھر میں انڈے دیتی ہے تو خدا نہ خواستہ کوئی نقصان ہوتا ہے، گھر میں تباہی آ جاتی ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ اللہ کے قریب ہوتے ہیں یہ پرندے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں۔ اگر تھوڑی بہت گندگی ہو جاتی ہے اس جگہ تو صفائی کر دیں، لیکن اس طرح ان کو گھر سے مت نکالیے گا۔ اللہ نے ان کو آپ کے گھر بھیجا ہے تو رزق میں آپ کی برکت ہوگی، بلکہ بلائیں دور ہوتی ہیں پرندوں سے۔ بچپن میں ہر کوئی شرارت کرتا ہے، لیکن شرارت ایسی کیجئے کہ کسی کا نقصان نہ ہو، اور کوشش کیجئے کہ دعا لیجئے، اور خصوصاً والدین یعنی ماں باپ تو اپنے بچوں کو بالکل بد دعا مت دیں۔ والدین صرف دعا دیں، دعاؤں میں کہہ دینا تیرا بھلا کرے اللہ، تیرے دل میں بھلائی ڈالے اور تجھے نیک صحبت دے، بس اپنے بچوں کے لیے دن رات یہ دعا کریں۔ آج کل میں دیکھتا ہوں والدین چپکے چپکے اپنے بچوں کو بد دعا دے دیتے ہیں، دل میں دے دیتے ہیں، تو وہ بد دعا تو لگ جاتی ہے۔ کوسیے مت، یہ کوسنا بہت خطرناک ہوتا ہے۔ اگر آپ منہ پر اپنے بچوں کو نہیں کہہ رہے ہیں تو اس کے پیٹھ پیچھے بھی مت کہیے، دعا کیجئے، سرکار ہے نا، اللہ کے ولی ہے نا، سنبھال لیں گے آپ کے بچے کو۔ یقین تو کیجئے اللہ کے ولیوں پر، اللہ پر۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملیں گے آپ سے کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔